अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की इस इंतहाई अहम चौंका देने वाली और बड़ी वीडियो में हम बात करेंगे दुबई यूएई की नई वीज़ा पॉलिसी के बारे में, जिसने हज़ारों पाकिस्तानियों को शदीद परेशानी में मुब्तला कर दिया है। अगर आप दुबई जाने का ख्वाब देख रहे हैं, वर्क वीज़ा, विज़िट वीज़ा या रोज़गार के लिए यूएई जाना चाहते हैं, तो ये ख़बर आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ताज़ा इत्तलात के मुताबिक दुबई हुकूमत ने पाकिस्तानियों के लिए कवानीन मज़ीद सख्त कर दिए हैं। एयरपोर्ट्स पर सख्त चेकिंग शुरू हो चुकी है। कई अफराद को वापस भेजने की खबरें सामने आ रही हैं, जबकि वीज़ा अप्रूवल में भी बड़ी तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। नाजरीन, ज़राए के मुताबिक कुछ पाकिस्तानी शहरियों की जानिब से कवानीन की खिलाफ वर्जी, ओवर स्टे और गैर कानूनी सरगर्मियों की वजह से यूएई हुक्काम ने निगरानी मज़ीद सख्त कर दी है, जिसके बाद अब हर दरख्वास्त को बहुत ज़्यादा एहतियात से चेक किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर भी ये खबरें तेज़ी से वायरल हो रही हैं कि कई लोगों के विज़िट वीज़े ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं, जबकि कुछ अफराद को एंट्री के दौरान इजाफी सवालात का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानब सीनियर सियासतदानों और माहिरीन ने भी इस मामले पर तशवीश का इजहार किया है और कहा जा रहा है कि अगर हालात यही रहे तो आने वाले दिनों में पाकिस्तानियों के लिए दुबई जाना मज़ीद मुश्किल हो सकता है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि असल हकीकत क्या है, कौन लोग मुतासिर हो रहे हैं, किन अफराद के वीज़े ज़्यादा रिजेक्ट हो रहे हैं, दुबई जाने वालों के लिए नई हिदायत क्या जारी की गई हैं और वो कौन सी गलतियां हैं जिनकी वजह से आपका वीज़ा मुस्तरद हो सकता है। साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि अगर आप दुबई जाना चाहते हैं तो किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है ताकि आप किसी भी मुश्किल या परेशानी से बच सकें। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की ये मालूमात आपके मुस्तकबिल, वीज़ा और बैरून मुल्क रोज़गार के लिए बहुत अहम साबित हो सकती हैं। और अगर आप चाहते हैं कि दुबई और यूएई की हर नई वीज़ा अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। दुबई यूएई से पाकिस्तानियों के लिए एक और बड़ी और तशवीशनाक खबर सामने आ गई है, जिसने बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद हज़ारों अफराद को हैरान कर दिया है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक दुबई हुकूमत ने वीज़ा कवानीन में मज़ीद सख्ती कर दी है, जिसके बाद वर्क वीज़ा, विज़िट वीज़ा और रोज़गार के लिए जाने वाले अफराद को पहले से ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एयरपोर्ट्स पर सख्त चेकिंग, इजाफी दस्तावेज़ात की जांच और कई दरख्वास्तों में ताख़ीर की खबरें मुसलसल सामने आ रही हैं, जबकि बाज़ अफराद को एंट्री के दौरान वापस भेजे जाने की इतलात ने सूरत हाल को मज़ीद संगीन बना दिया है। ज़राए के मुताबिक यूएई हुकाम अब हर दरख्वास्त को इंतहाई एहतियात से चेक कर रहे हैं और मामूली गलती भी वीज़ा रिजेक्शन की वजह बन सकती है। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली इतलात के बाद पाकिस्तान समेत कई ममालिक के शहरी शदीद परेशानी का शिकार हैं, क्योंकि दुबई में रोज़गार हासिल करना अब पहले के मुकाबले में ज़्यादा मुश्किल दिखाई दे रहा है। माहिरीन का कहना है कि आने वाले दिनों में कवानीन मज़ीद सख्त हो सकते हैं, इसलिए दुबई जाने की प्लानिंग करने वाले अफराद को मुकम्मल तैयारी और दुरुस्त मालूमात के साथ अप्लाई करना होगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुबई वीज़ा के नए कवानीन क्या हैं, किन लोगों को सबसे ज़्यादा मुश्किलात पेश आ रही हैं, किन वजूहात की बिना पर वीज़े मुस्तरद हो रहे हैं और वो कौन सी अहम बातें हैं जिन पर अमल करके आप अपनी दरख्वास्त मजबूत बना सकते हैं। साथ ही हम ताज़ा अपडेट्स, हुकूमती फ़ैसलों और वायरल ख़बरों की मुकम्मल हकीकत भी आपके सामने रखेंगे, ताकि आप किसी भी गलतफहमी या नुकसान से बच सकें। दुबई यूएई जाने वाले पाकिस्तानियों के लिए सूरत हाल दिन ब दिन पेचीदा होती जा रही है और अब एक नई वीज़ा अपडेट ने हज़ारों लोगों को शदीद तशवीश में मुब्तला कर दिया है। ताज़ा इत्तलात के मुताबिक दुबई हुक्काम ने पाकिस्तानी शहरियों के लिए जांच का अमल मज़ीद सख्त कर दिया है, जिसके बाद वीज़ा अप्रूवल में ताख़ीर, इजाफी दस्तावेज़ात की मांग और एयरपोर्ट्स पर सख्त तफ्तीश जैसे मामलात सामने आ रहे हैं। कई अफराद ऐसे भी हैं जिन्हें दुबई पहुंचने के बावजूद मुख्तलिफ सवालात और क्लियरेंस के मराहिल से गुजरना पड़ रहा है, जबकि कुछ केसेस में एंट्री रोकने की खबरें भी सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रही हैं। ज़राए का कहना है कि यूएई हुकूमत अब हर दरख्वास्त को इंतहाई बारीक बेनी से चेक कर रही है और मामूली गलती, नामुकम्मल मालूमात या मशकूक ट्रैवल हिस्ट्री फौरी रिजेक्शन की वजह बन सकती है। दूसरी तरफ दुबई में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद भी परेशान दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि कंपनियों की जानिब से वीज़ा प्रोसेस में सख्ती की इतलात सामने आ रही हैं। माहिरीन के मुताबिक आने वाले दिनों में कवानीन मज़ीद तब्दील हो सकते हैं, इसीलिए बैरून मुल्क जाने की प्लानिंग करने वालों को अब पहले से ज़्यादा एहतियात और मुकम्मल तैयारी की ज़रूरत होगी। इस वीडियो में हम आपको दुबई वीज़ा से मुताल्लिक़ ताज़ा तरीन सूरत हाल, नए कवानीन, वीज़ा रिजेक्शन की बड़ी वजूहात, एयरपोर्ट चेकिंग की हकीकत और वो अहम हिदायत बताएंगे जिन पर अमल करके आप मुश्किलात से बच सकते हैं। अगर आप दुबई जाने का इरादा रखते हैं तो ये मालूमात आपके लिए इंतहाई ज़रूरी हैं, क्योंकि एक छोटी सी गलती भी आपके वीज़ा और मुस्तकबिल के मंसूबे को मुतासिर कर सकती है। दुबई यूएई से पाकिस्तानियों के लिए एक और बड़ी खबर सामने आ गई है, जिसने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है।
تازہ رپورٹس کے مطابق دبئی حکومت نے ویزا اور انٹری سسٹم میں نئی سختیاں نافذ کر دی ہیں، جس کے بعد ہزاروں افراد خوف اور پریشانی میں مبتلا دکھائی دے رہے ہیں۔ ورک ویزا، وزٹ ویزا اور روزگار کے لیے جانے والے افراد کو اب پہلے سے کہیں زیادہ سخت مراحل سے گزرنا پڑ رہا ہے، جبکہ کئی لوگوں کی درخواستیں لمبے عرصے تک زیر التوا رہنے کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق حکام نے پاکستانی شہریوں کی اسکریننگ مزید سخت کر دی ہے اور اب ہر درخواست کی مکمل جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ ایئرپورٹس پر اضافی سوالات، سفری ریکارڈ کی چیکنگ اور دستاویزات کی سخت ویریفیکیشن کی خبریں مسلسل سامنے آ رہی ہیں۔ کچھ افراد نے دعویٰ کیا ہے کہ معمولی غلطیوں کی وجہ سے بھی ویزا ریجیکٹ ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے بیرون ملک جانے کے خواہش مند لوگ شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ دوسری طرف دبئی میں نوکریوں کے مواقع حاصل کرنے والے افراد کے لیے بھی حالات پہلے جیسے آسان نہیں رہے اور کمپنیوں نے بھی نئے قوانین کے تحت احتیاط بڑھا دی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ دبئی کے نئے ویزا قوانین کی اصل حقیقت کیا ہے، کن لوگوں کو سب سے زیادہ مشکلات پیش آ رہی ہیں، کن وجوہات کی بنا پر ویزے مسترد کیے جا رہے ہیں اور وہ کون سی احتیاطی تدابیر ہیں جن پر عمل کر کے آپ اپنی درخواست مضبوط بنا سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ہم وائرل خبروں، حکومتی بیانات اور تازہ اپڈیٹس کی مکمل تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ آپ کسی بھی غلط معلومات یا نقصان سے محفوظ رہ سکیں۔ دبئی ویزا سسٹم سے متعلق ایک اور بڑی اور اہم اپڈیٹ سامنے آ گئی ہے، جس نے پاکستان سمیت ہزاروں افراد کو تشویش میں مبتلا کر دیا ہے، کیونکہ نئی رپورٹس کے مطابق امیگریشن اور ویزا پروسیسنگ کے قوانین کو مزید سخت کر دیا گیا ہے، جس کے بعد ورک ویزا، وزٹ ویزا اور روزگار کے لیے درخواست دینے والوں کو پہلے سے زیادہ سخت سیکیورٹی چیک، مکمل دستاویزات کی ویریفیکیشن اور طویل پروسیسنگ ٹائم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ ایئرپورٹس پر بھی اضافی سوالات اور سفری ریکارڈ کی باریک بینی سے جانچ کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ اسی طرح معمولی غلطیوں کی وجہ سے ویزا ریجیکشن کے کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے اور کمپنیاں بھی نئے قوانین کے تحت بھرتی کے عمل میں زیادہ احتیاط برت رہی ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس نئی صورتحال کی اصل حقیقت، متاثر ہونے والے افراد کی تفصیل، ویزا اپروول کے چانسز بہتر بنانے کے طریقے اور تازہ ترین سرکاری اپڈیٹس مکمل وضاحت کے ساتھ بتائیں گے تاکہ آپ کسی بھی غلط معلومات اور نقصان سے محفوظ رہ سکیں۔ دبئی ویزا سسٹم سے متعلق ایک نئی اور اہم اپڈیٹ سامنے آ گئی ہے، جس کے بعد پاکستانیوں سمیت ہزاروں امیدواروں میں تشویش پھیل گئی ہے، کیونکہ تازہ اطلاعات کے مطابق امیگریشن قوانین کو مزید سخت کر دیا گیا ہے۔ ورک ویزا اور وزٹ ویزا کی درخواستوں پر مکمل سیکیورٹی چیک، دستاویزات کی سخت ویریفیکیشن اور طویل پروسیسنگ وقت نافذ کر دیا گیا ہے، جبکہ ایئرپورٹس پر بھی اضافی سوالات اور سفری ریکارڈ کی باریک بینی سے جانچ کی جا رہی ہے، جس کے باعث معمولی غلطیوں پر بھی ویزا ریجیکشن کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں اور کمپنیوں نے بھی بھرتی کے عمل میں احتیاط مزید بڑھا دی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو ان نئے قوانین کی اصل حقیقت، متاثرہ افراد کی صورتحال اور ویزا اپروول آسان بنانے کے اہم طریقے مکمل تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔ دبئی ویزا پالیسیز کے حوالے سے ایک اور بڑی اپڈیٹ سامنے آ گئی ہے، جس نے پاکستان سمیت مختلف ممالک کے ویزا درخواست گزاروں میں بے چینی پیدا کر دی ہے، کیونکہ نئی رپورٹس کے مطابق امیگریشن سسٹم میں سختی بڑھا دی گئی ہے اور اب ہر درخواست کی مکمل اسکریننگ، دستاویزات کی تفصیلی ویریفیکیشن اور سیکیورٹی چیکس کو مزید سخت کر دیا گیا ہے، جس کے باعث ورک ویزا اور وزٹ ویزا کے پروسیس میں تاخیر اور ریجیکشن کے امکانات میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جبکہ ایئرپورٹس پر بھی مسافروں کی اضافی جانچ پڑتال اور سفری ریکارڈ کی گہری تحقیق کی جا رہی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس نئی صورتحال کی حقیقت، اس کے اثرات اور ویزا حاصل کرنے کے لیے ضروری احتیاطی تدابیر مکمل تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔ دبئی ویزا اور امیگریشن سسٹم سے متعلق ایک اور نئی اپڈیٹ سامنے آ گئی ہے، جس کے بعد پاکستان سمیت دیگر ممالک کے ہزاروں افراد میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے، کیونکہ تازہ رپورٹس کے مطابق ویزا پروسیسنگ کے قوانین کو مزید سخت اور منظم کر دیا گیا ہے، جس میں ہر درخواست کی مکمل بیک گراؤنڈ چیک، سفری ریکارڈ کی تفصیلی جانچ اور دستاویزات کی سخت ویریفیکیشن شامل ہے، جبکہ ورک ویزا اور وزٹ ویزا کے عمل میں تاخیر اور ریجیکشن کے کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ اسی طرح ایئرپورٹس پر بھی مسافروں سے اضافی سوالات اور سیکیورٹی اسکریننگ کو مزید سخت کر دیا گیا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو ان تمام تبدیلیوں کی اصل حقیقت، متاثرہ افراد کی صورتحال اور ویزا اپروول کے لیے ضروری احتیاطی اقدامات مکمل تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔